अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। कहानी का दूसरा और आखिरी हिस्सा। उसकी मौजूदगी में मैंने ज़िंदगी का लुत्फ़ नहीं उठाया था। इससे तो ये लगता था कि वो मुझसे ख्वाब में मिलती थी। कितनी ही देर में इन्हीं बातों में उलझा रहा। उसकी मुलाकात पर मुझे आज हैरत हो रही थी। इतने में मुझे काशिफ की आवाज़ सुनाई दी जो आज मुझे लेने चला आया था। उसकी आवाज़ सुनकर मैंने बिस्तर की जान छोड़ दी। रोज़मर्रा के मामूलात से फारिग होकर मैं काशिफ के साथ कॉलेज रवाना हो गया। कॉलेज पहुंचे तो हर एक के चेहरे की खुशी दिदनी थी, क्योंकि ऐसे मौक़े रोज़ रोज़ नहीं आते। और फिर ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट का ये आखिरी साल शुमार किया जा रहा था। कुछ तो अपनी मर्जी से कॉलेज को खैराबाद कह रहे थे और कुछ ने मज़ीद तालीम हासिल करने के लिए किसी यूनिवर्सिटी वगैरह में एडमिशन लेना होता। पिकनिक पार्टी पर जाने के लिए कॉलेज इंतज़ामिया ने एक अदद बस का इंतज़ाम किया था। बारी बारी सारे स्टूडेंट्स बस में सवार हो गए। करीब था कि बस रवानगी का अलार्म बजाती और काशिफ भी अपने गिरदोनवा का जायज़ा लेते हुए बस में सवार हो गया। जल्द ही बस अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा थी। बस के अंदर खूब हंगामा बरपा था। कभी कोई लड़का गुनगुनाने लगता तो कभी किसी पर जुमला कस देता, जिससे तमाम स्टूडेंट्स के कहकहे गूंजने लगते। सफ़र खूब दिलचस्प था। तकरीबन 4 घंटे के बाद हमारी बस अपनी मंजिल पर पहुंच गई। तमाम स्टूडेंट बारी बारी नीचे उतरने लगे। जो भी नीचे उतरता वाह की आवाज़ हमारे कानों से टकराती। ये लफ्ज़ उस वक्त इस्तेमाल किया जाता था जब कोई खुशिकन वाक़या वक़ूअ पज़ीर हो जाए। अपनी हैरत या खुशी का इजहार किया जाता था। वाह क्या खूबसूरत इलाका है। ये सोबिया की आवाज़ थी जो नीचे उतरते हुए कह रही थी। सोबिया की आवाज़ सुनकर काशिफ भी हौले से कह गया, वाकई क्या खूबसूरत जगह है। पहले कुछ देख तो लें कैसा इलाका है। अभी से बोल दिया। मैंने काशिफ को मुतनब्बे किया। तूने सुना नहीं सोबिया क्या कह रही थी? जब उसे पसंद आ गया है तो मुझे क्यों नहीं आएगा? एक बार फिर काशिफ ने अपनी मोहब्बत का सबूत पेश किया। अच्छा मजनू, चल अब नीचे चलते हैं, हम भी तो देखें कितना खूबसूरत इलाका है। फिर हम दोनों भी बस से बाहर आ गए। वाकई इलाके को खूबसूरती की दाद देनी पड़ी। हमारी आंखें वो सारा इलाका अपने अंदर जज्ब करने लगी। क्या ही खूबसूरत इलाका था। ऐसा इलाका एक राइटर और आशिक की ज़रूरत होता है। राइटर में खुद था और आशिक मेरे पहलू में खड़ा था। बिल्कुल वैसा ही इलाका था जिसका तस्वुर मेरे दिमाग में मौजूद था। रंग रंग के फूल खिल रहे थे। सर्द हवा के झोंके आपस में टकरा रहे थे। मैं अभी तक वादी की मंजरकशी में लगा हुआ था। मैं नहीं जानता था कि क्या होने वाला है कि अचानक मुझे काशिफ की आवाज़ सुनाई दी। काशिफ की नज़र सोबिया पर पड़ गई थी जो ज़मीन पर पड़ी कुछ चीज़ों को समेट रही थी। मैंने देखा कि काशिफ सोबिया के साथ चीज़ों को समेटने में मदद कर रहा है। हालांकि ये बात सोबिया को बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, मगर ये सब समझने से कासिर था कि ये सब क्यों चल रहा है। सोबिया चीज़ों को समेट कर जाने लगी तो काशिफ की आवाज़ सुनकर उसके बढ़ते कदम रुक गए और वो पलटकर काशिफ को देखने लगी। जी जनाब, फरमाइए, सोबिया ने ताऊ में आते हुए कहा। सोबिया, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। काशिफ के लहजे में कदरे झिझक थी। हाँ तो फिर कहो। तुम्हारी शक्ल तो देखनी नहीं मैंने। सोबिया की बातों से उकताहट झलक रही थी और वो कमर पर हाथ रखे काशिफ को घूरने लगी। सोबिया, मैं आखिरी बार तुमसे वही बात कहना चाहता हूँ जो मैं कई बार पहले भी कह चुका हूँ, इस उम्मीद के साथ कि हो सकता है इस पुरसुकून और खूबसूरत माहौल ने तुम्हारे अंदर चाहत भर दी हो। यहाँ पर आकर इंसान का मन खुश होने लगता है, कुछ ख्वाहिशें फिर से सर उठा लेती हैं। काशिफ ये बातें करते करते फिजाओं में भी घूर रहा था। शायद वो इस हसीन मंजर की अक्कासी कर रहा था। और अगर ऐसे ही माहौल में इंसान को कोई बड़ी खुशी मुयस्सर आ जाए तो ये सब कुछ उतना ही अच्छा लगने लगता है, और अगर ऐसे ही माहौल में कोई बड़ा गम मुयस्सर आ जाए तो इंसान टूट भी जाता है। सोबिया ने उसकी बात को मुतजाद सूरत में पेश किया। शायद वो जान गई थी कि काशिफ साहब क्या बोलने वाले हैं। सोबिया, मैं अब भी तुमसे वही कहूँगा जो पिछले कई महीनों से कहता चला आया हूँ। फिर काशिफ ने वो कह दिया जिसे सुनकर मैं मुंह खोले हैरत के समंदर में गोताजन हो गया। ये कहते हुए काशिफ सोबिया के बहुत करीब हो गया था। सोबिया आंखें फाड़े कभी उसे घूरती और कभी ज़मीन की तरफ देखने लगती। इस दौरान वो अपने हाथों की उंगलियों को मसल रही थी। लगता था कि सख्त रिएक्शन होगा, और फिर ऐसा ही हुआ। तड़ाक की आवाज़ मुझे सुनाई दी। सोबिया ने काशिफ को थप्पड़ मार दिया था। मेरी हैरत में इजाफा होता जा रहा था। ये तो सब कुछ ऐसे ही चल रहा था जैसा कि मैंने अपनी डायरी में लिखा था, और फिर वो सब बातें सोबिया ने कह सुनाई थी जो मैं लिख चुका था। इससे पहले कि काशिफ घुटनों के बल ज़मीन पर बैठकर आई लव यू की सदाएं बुलंद करता, मैं भागकर बस में दाखिल हो गया और अपने बैग से वो डायरी निकाल लाया।
میں نے جلدی سے ڈائری کو کھولا اور اپنی لکھی ہوئی تحریر تلاش کرنے لگا۔ میں اپنی لکھی ہوئی تحریر اور موجودہ حالات کا موازنہ کرنا چاہتا تھا، مگر یہ کیا، جس صفحے پر میں نے وہ تحریر لکھی تھی وہ صفحہ خالی تھا، یہاں تک کہ اس پر موجود لکیر بھی مٹ چکی تھی۔ مجھے وہم لگا شاید اگلا صفحہ ہو، مگر اگلے صفحے پر لکھا ہوا تھا۔ کاشف نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھ لیے۔ اسی اثنا میں نے کاشف کی طرف دیکھا تو واقعی اس کے دونوں ہاتھ اس کے چہرے پر موجود تھے۔ صوبیہ دور جاتی نظر آ رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ کاشف زور زور سے پکارتا، صوبیہ آئی لو یو، تحریر کے مطابق مجھے اپنا رول ادا کرنا تھا، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ میں کاشف کے قریب جانا ہی چاہتا تھا کہ مجھے کاشف کی آواز سنائی دی، صوبیہ آئی لو یو۔ نہ جانے وہ کون سی طاقت تھی کہ میں خود بخود کاشف کی طرف بڑھ گیا۔ میں اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ چکا تھا اور اسے دلاسا دینے لگا، مگر ایک بات جو میں لکھ نہیں پایا تھا کہ سب کچھ کے دوران میں حیرت کا مجسمہ بنا رہوں گا۔ دلاسے کے اندر جو حوصلہ ہوتا ہے وہ میرے اندر موجود نہیں تھا۔ موجود تھا تو یہ اصرار کہ یہ سب کیا ہے، بالکل ویسا ہی ہو رہا تھا جو میں نے لکھا تھا۔ اس سے بڑا اصرار کہ ڈائری سے تحریر کہاں چلی گئی۔ میرا دماغ اسی طرح کی سوچوں میں الجھا ہوا تھا۔ واقعی بات حیران کن تھی، جو کچھ ہوتا چلا گیا وہ مٹتا چلا گیا۔ میں ڈائری کو دوبارہ کھول کر دیکھتا، مگر میں کاشف کو اٹھانا چاہتا تھا جو ابھی تک سسک رہا تھا۔ میں کاشف کو لے کر ایک طرف کو چل دیا، مگر کاشف نے میرے ساتھ آگے بڑھنے سے انکار کر دیا اور میں اکیلا ہی آگے بڑھ گیا۔ یہ کوئی انہونی طاقت تھی جو مجھے آگے لے کر بڑھ رہی تھی۔ باقی بھی سب کچھ ویسا ہی ہوا جو میں لکھ چکا تھا۔ میں نے دیکھا کہ صوبیہ اور شمائلہ آپس میں کچھ باتیں کر رہی تھی۔ میں پتھر سے ٹیک لگائے ان کی باتیں سننے لگا، اور پھر میں نے دیکھا کہ صوبیہ شرمندہ سی ایک طرف چل دی جہاں پر کاشف اکیلا بیٹھا تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد مجھے کاشف کی خوشی سے لبریز آواز سنائی دی۔ میں خوشی سے جھومنا چاہتا تھا، مگر نہ جانے کیا سوچ کر میں نے آنکھیں بند کر لی۔ آنکھیں بند کرنے سے انسان کا دماغ تاریکیوں میں ڈوب جاتا ہے اور کچھ بھی دیکھنے سے قاصر ہوتا ہے، مگر میں اس اندھیرے میں بھی کسی کو دیکھ سکتا تھا۔ یہ وہی تھی جو روزانہ مجھ سے ملنے آتی تھی۔ وہ فضا میں معلق کوئی پری لگ رہی تھی اور مسکراتے ہوئے مجھے دیکھنے لگی۔ وہ اڑتی ہوئی میرے قریب آ کر اتر گئی۔ میں بھی آنکھیں بند کیے اسے دیکھتا رہا کہ مجھے اس کی آواز سنائی دی، اوئے۔ وہ اپنے مخصوص انداز کے ساتھ مجھ سے مخاطب تھی۔ آگے نہیں دیکھنا گیا، کہانی کا دوسرا سین ابھی باقی ہے، چل آنکھیں کھول اور دیکھ کیا ہونے والا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ ایک طرف کو چل دی۔ میں بھی اس کی طرف بڑھنا چاہتا تھا۔ یہی سوچ کر میں نے آنکھیں کھول دی، مگر آنکھیں کھولتے ہی اس کی جگہ مجھے شمائلہ نظر آئی جو ایک طرف کو جا رہی تھی۔ میں آنکھیں بند کر کے اس کو دوبارہ دیکھنا چاہتا تھا، اور میں نے آنکھیں بند کر لی، مگر اب کی بار وہ مجھے نظر نہ آئی۔ مجھے مجبوراً آنکھیں کھولنی پڑی، اور ایک حیران کن منظر میری آنکھوں کے سامنے تھا۔ شمائلہ عاطف کی گاڑی کے پاس کھڑی تھی اور گاڑی کا فرنٹ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ کہانی کا دوسرا سین چل رہا تھا۔ یہی سوچ کر میں ڈائری کو کھولنے لگا۔ کاشف کے متعلق لکھی گئی ساری تحریر مٹ چکی تھی اور شمائلہ کی کہانی کا تھوڑا سا حصہ باقی تھا۔ مجھے 100% یقین ہو چلا تھا کہ ایسا ہی ہوگا۔ میں نے ڈائری کو بند کر دیا اور اسی کے بارے میں سوچنے لگا۔ مجھے اس کی باتیں یاد آنے لگی، اوئے تو کہانی اتنی رومانٹک کیوں لکھتا ہے؟ اچھا تو پھر بے فکر ہو جا، ایسا ہی ہوگا، مگر میری کہانی کب لکھو گے؟ اس نے ٹھیک ہی کہا تھا، سب ایسا ہی ہو گیا تھا، مگر وہ تحریریں میری ڈائری سے مٹ چکی تھی۔ وہ اپنی کہانی مجھ سے کیوں لکھوانا چاہتی تھی؟ اسے کیا ضرورت پڑ گئی تھی؟ اس کی کہانی میں ایسا کیا تھا جو وہ لکھوانا چاہتی تھی؟ کیا جو میں لکھوں گا وہ سب ایسا ہی ہوگا کہ حقیقت کا روپ بن کر سامنے آ جائے گا، یا کوئی اور بات سامنے آئے گی؟ کتنی ہی دیر میں انہی خیالوں میں الجھا رہا کہ مجھے اسٹوڈنٹ کا شور سنائی دیا۔ وہ سب عاطف کی گاڑی کے پاس موجود مٹھائی سے انصاف کر رہے تھے، اور ایک طرف درخت سے ٹیک لگائے شمائلہ مسکرا رہی تھی۔ میری کہانی اختتام پذیر ہوئی اور میں بھی اٹھ کر ان کی طرف چل دیا۔ شاید کوئی گلاب جامن میرے حصے میں بھی آ جائے۔ اب سب کچھ نارمل چلنا تھا۔ دو لوگوں کو ملا کر مجھے ایسا لگا کہ ہر چہرے کی خوشی دیدنی ہے۔ یہ بات کسی کے علم میں نہیں تھی کہ یہ سب کچھ میں 2 دن پہلے سے جان چکا تھا اور اپنی ڈائری میں بھی لکھ چکا تھا، مگر وہ سب لکھا میرے پاس موجود نہیں تھا۔ میں کسی سے نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ سب کچھ میں نے اپنی ڈائری میں لکھا تھا۔ آگے جو کچھ ہونا تھا وہ میں نے ہی لکھا تھا۔ اگر لکھ دیتا تو شاید وہ بھی میری تحریر کا حصہ بن جاتا، مگر میں ابھی بھی بہت خوش تھا۔ واپسی پر بھی خوب ہنگامہ رہا۔ میرا دوست کاشف جو پکنک روانگی سے پہلے اداس تھا، اب اس کا چہرہ خوشی سے سرشار تھا۔ وہ جھوم رہا تھا، اور پھر شمائلہ کی طرف دیکھا جو بس کی کھڑکی سے
باہر خوبصورت مناظر کا نظارہ کر رہی تھی۔ میں نے اس کے دل کی بات جان لی تھی کہ وہ کن خیالوں میں گم ہے، اور پھر ہماری گاڑی ہچکولے بھرتی ہوئی واپسی کے لیے رواں دواں رہی۔ 9 بجے میں اپنے ہاسٹل کے کمرے میں موجود تھا۔ ڈائری کے خالی اوراق میرے سامنے تھے۔ میں اپنی پکنک پارٹی کی ساری کارگزاری لکھنا چاہتا تھا، مگر جس پراسرار طریقے سے میری لکھی ہوئی تحریر ڈائری سے مٹ گئی تھی، اس سے یہ لگتا تھا کہ جو کچھ بھی لکھا جائے گا وہ بھی مٹ جائے گا۔ اور ویسے بھی پکنک پر بیتے لمحوں کو میں پہلے ہی قلم بند کر چکا تھا۔ یہ اور بات تھی کہ وہ سب کچھ میرے پاس موجود نہیں رہا۔ اس میں خوشی کی بات یہ تھی کہ میری چاہت کے عین مطابق سب کچھ ہوا، اور اس کے لیے مجھ سے میری تحریر چھین لی گئی تھی۔ مگر میں اپنے دوست کاشف کی خوشی کے لیے اپنی ایسی 100 تحریریں قربان کر سکتا تھا۔ کیا ہوا جو میری تحریر کا خراج مانگا گیا؟ کوئی بات نہیں، میں اس سارے واقعے کو حقیقت کا روپ دے دوں گا، اور پھر ایک ہٹ کہانی سامنے آئے گی۔ کتنی ہی دیر میں ایسی باتیں سوچتا رہا، بدن بھی تھکن سے نڈھال تھا، اسی لیے نیند بھی اپنا اثر دکھانے لگی۔ میں سونا چاہتا تھا۔ یہی سوچ کر میں نے ڈائری کو ایک طرف رکھا اور بستر پر دراز ہو گیا۔ جلد ہی میری آنکھ لگ گئی۔ اب مجھے کسی نے نہیں جگایا تھا، اور ساری رات میں میٹھی نیند سوتا رہا۔ صبح کو میری آنکھ کھل گئی تھی۔ آج کالج سے چھٹی تھی، اس لیے میں ایسے ہی بستر پر دراز رہا، مگر اب میں تازگی محسوس کر رہا تھا۔ میرا تھکا ہوا جسم پرسکون تھا۔ مجھے ایسا لگنے لگا کہ کوئی رات بھر میرے پہلو میں بیٹھ کر مجھے سلاتا رہا ہو۔ آج رات وہ نہیں آئی تھی۔ اپنے وعدے کے مطابق آنے والی رات میں وہ مجھے اپنی کہانی بھی سنانا چاہتی تھی۔ نہ جانے اس کی کہانی میں ایسا کیا تھا کہ وہ میری مدد لینا چاہتی تھی، یا پھر میرے ذریعے اپنی کہانی نشر کروانا چاہتی تھی۔ آج سارا دن گھر پر ہی گزارنا پڑا۔ کوئی خاص کام وغیرہ بھی نہیں تھا۔ ناول پڑھتے ہوئے اور اس کی یادوں میں دن گزرتا چلا گیا۔ چہل قدمی کے طور پر کچھ وقت باہر گزارا، کھانا وغیرہ بھی باہر کھا لیا تھا، اس لیے 9 بجے میں اپنے ہاسٹل میں موجود تھا۔ پچھلی رات وہ میرے پاس نہیں آئی تھی، تو مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اس سے ملے برسوں گزر گئے۔ میں جلد از جلد اسے دیکھنا چاہتا تھا، اور اسے دیکھنے کے لیے آنکھیں بند کرنا ضروری امر تھا، ورنہ تو میں ساری رات ماہی بیاب کی تصویر بنا رہتا۔ اس سے ملنے کی چاہت میں نے آنکھیں بند کر لی۔ اچانک سے وہی مسحور کن خوشبو میرے نتنوں سے ٹکرائی، اور میں نیند کی وادی میں اترتا چلا گیا۔ میں خود سے بیگانہ ہو کر سو چکا تھا۔ خواب میں بھی مجھے اس کی چاہت تھی۔ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں خود موجود نہیں ہوں، مگر میرا دماغ حاضر ہے جو دیکھ اور سن سکتا ہے۔ یہ سب نیند کا سما تھا، اور میرا دماغ اس تاریکی میں بھٹک رہا تھا۔ میں اسے ڈھونڈنا اور دیکھنا چاہتا تھا، مگر اس اندھیرے میں وہ مجھے نظر نہ آئی تھی۔ مگر پھر اچانک سے میرے سامنے ایک منظر ابھرنے لگا۔ سب کچھ دھندلا تھا، مگر پھر بھی میں ٹھیک طرح سے دیکھ سکتا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک جوان لڑکی ایک بوڑھی عورت کو سہارا دیے سڑک کے ایک طرف کو چل رہی تھی۔ میں اس لڑکی کو غور سے دیکھنے لگا۔ میں اسے پہچاننے کی کوشش کرنے لگا، اور پھر جلد ہی میرے دماغ نے اس کا چہرہ محفوظ کر لیا۔ یہ وہی تھی، بالکل وہی، جو روزانہ مجھ سے ملنے آتی تھی، مگر آج اس حالت میں یہ بات مجھے سوچنے پر مجبور کر رہی تھی۔ پھر میں نے دیکھا کہ ایک بڑی سی گاڑی ان کے قریب آ کر رکی ہے۔ گاڑی سے ایک ہینڈسم سا نوجوان بھی نہیں کہا جا سکتا، 35-40 سال کے لگ بھگ ہوگا، اترتا ہے۔ بہت جلد وہ ان کے پاس موجود تھا۔ یہ سب مجھے بہت تیزی سے دکھایا جا رہا تھا۔ کیا میں آپ کو آپ کے گھر چھوڑ سکتا ہوں؟ اس اجنبی کے لہجے میں ہمدردی تھی، مگر نہ جانے ایسی کیا بات تھی کہ ہمدردی میں بھی مجھے وہ شیطان لگ رہا تھا۔ جی نہیں شکریہ، ہم چلے جائیں گے، یہ اس لڑکی کی آواز تھی۔ دوبارہ اس آدمی کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ دیکھیں، آپ لوگوں نے کافی دور جانا ہے، اور آپ کے ساتھ مریضہ بھی ہے، یہ وہاں تک نہیں جا پائیں گی۔ آپ مجھ پر بھروسہ کریں، میں آپ کو چھوڑ دوں گا۔ اس بار اس آدمی کے لہجے میں اپنائیت تھی۔ اس لڑکی نے ایک نظر اس بوڑھی عورت کی طرف دیکھا جیسے کچھ پوچھنا چاہ رہی ہو۔ پھر میں نے مختصر یہ سب دیکھا کہ گاڑی میں وہ بیٹھی ہوئی تھی، اور گاڑی ایک بوسیدہ سے مکان کے پاس آ کر رک گئی۔ وہ دونوں گاڑی سے باہر نکل گئی۔ اس لڑکی نے گاڑی والے کو تشکر بھری نظروں سے دیکھا اور اپنے مکان کی طرف بڑھ گئی۔ ایکسکیوز می، اس لڑکی نے پلٹ کر دیکھا تو اس آدمی کے ہونٹوں پر معنی خیز مسکراہٹ رقص کر رہی تھی۔ تب تک بوڑھی عورت اندر جا چکی تھی۔ لگتا ہے آپ کے مالی حالات ٹھیک نہیں ہیں، اس اجنبی نے اس بوسیدہ مکان پر طائرانہ نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ لڑکی اس کی بات سن کر خاموش ہی رہی۔ یہ رکھ لو، میرا کارڈ، کبھی میری ضرورت پڑے تو ضرور فون کرنا۔ لڑکی نے ڈرتے ہوئے کارڈ اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ ابھی وہ مڑنے ہی والی تھی کہ ایک بار پھر اس آدمی کی آواز سنائی دی۔ یہ کچھ پیسے ہیں، رکھ لو، کام آئیں گے۔ لڑکی جو بیتے لمحوں سے خوفزدہ تھی، پیسے کیسے رکھ لیتی؟ نہیں صاحب، ہمیں اس کی ضرورت نہیں۔
दूसरी बार लड़की गोया हुई थी। कोई बात नहीं, रख लो, जब आपके पास पैसे हो जाएं तो वापस कर देना। इतना कहकर आदमी ने जबरदस्ती वो पैसे उस लड़की के हाथों में थमा दिए और खुद गाड़ी की तरफ बढ़ गया। ऐसा लगता था कि लड़की गुर्बत से तंग आकर वो पैसे लेने पर मजबूर थी, वरना खुददारी उसके चेहरे से आया थी। और फिर बूढ़ी माँ का सवाल था जो कि बीमार थी, उसकी दवा दारू के लिए पैसे भी तो चाहिए थे। वो लड़की भी हैरत कदा बने अपनी जगह पर साकित थी। और फिर अचानक से मंजर बदल गया। वही लड़की हाथों में किताबें थामे कहीं जा रही थी, शायद के कॉलेज से। वही गाड़ी एक बार फिर उसके पास आकर रुक गई। उस आदमी ने गाड़ी का फ्रंट दरवाज़ा खोलते हुए लड़की को बैठने के लिए कहा, प्लीज़ कम इन। लड़की ने अपने इर्द गिर्द का जायजा लिया और फिर थोड़ी हिचकिचाहट के बाद गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी चलने लगी। लगता है आपके माली हालात ठीक नहीं है। आदमी ने रात वाली बात दोहराई और गुफ्तगू का आगाज करते हुए कहा, मेरे बारे में तो आज जान गई होंगी। मेरा नाम जमशेद है, इस शहर का बहुत बड़ा सेठ जमशेद। उसने अपना तारुफ करवाया। उसके अंदाजे गुफ्तगू से तकब्बुर आया था। सेठ जमशेद मजीद कुछ कहता, इससे पहले उसने गाड़ी को ब्रेक लगा दी। मैं आपसे कुछ बातें करना चाहता हूँ। वो लड़की खामोशी की तस्वीर बने गाड़ी में बैठी थी और शीशे से बाहर देख रही थी। इसके लिए ज़्यादा बेहतर होगा कि हम कॉफ़ी शॉप में चलकर कॉफ़ी भी पीते हैं और बातें भी हो जाएंगी। लड़की उसकी किसी बात का जवाब नहीं दे पा रही थी और जहाँ तक मेरा ख्याल था वो कॉफ़ी शॉप में नहीं जाना चाहती थी। मगर फिर मैंने देखा कि वो दोनों कॉफ़ी शॉप में बैठे कॉफ़ी पी रहे थे। उस आदमी की आवाज़ सुनाई दी। लड़की नज़रें झुकाए उसके सामने बैठी थी। देखो शाजिया, गोया वो उसका नाम भी जानता था और जब से वो लड़की मुझे मिली थी मुझे उसका नाम अभी मालूम हुआ था। मैं जानता हूँ कि तुम्हारे घरेलू हालात ठीक नहीं हैं और फिर ऐसा कोई घर का फर्द भी नहीं है जिसके सहारे जिया जाए। कब तक गुर्बत की चक्की में पिसती रहोगी? मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी मदद करूँ। इसके लिए ज़्यादा बेहतर होगा कि हमारी शादी हो जाए। शादी का सुनकर शाजिया उसे नजरें उठाकर देखने लगी। उसकी आंखों में कोई सवाल था जो कहना चाहती थी, मगर हाँ शाजिया, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। इस तरह हम दोनों मियाँ बीवी के रूप में रहेंगे तो कोई उंगली भी नहीं उठाएगा। शाजिया अभी तक खामोश थी, उसे कोई जवाब नहीं दे पाई थी। मैं जानता हूँ तुम मेरी किसी बात का जवाब नहीं दे पाओगी, इसलिए सोचकर जवाब देना, मैं तुमसे फिर मिलूंगा। ये सब कुछ मुझे दिखाया गया, मगर फिर अचानक से मंजर बदल गया। जिस तरह किसी फिल्म को फॉरवर्ड करके दिखाया जाता है, बिल्कुल ऐसे ही मैं ये सब कुछ देख रहा था। मगर जो मैं अभी तक देख पाया था उससे सारी हिस्ट्री मेरी समझ में आ रही थी। मैंने देखा वो लड़की दुल्हन के लिबास में मलबूस सज धज के फूलों से सजी सेज में बैठी हुई है। इतने में सेठ जमशेद अंदर दाखिल हुआ। धीरे से उसने लड़की का घूंघट उठाया तो वो शर्म से सिमटने लगी। बहुत खूबसूरत लग रही हो, वो शाजिया की तारीफ करता है। शाजिया आंखें उठाकर एक नज़र उसे देखती है। उफ, तुम्हारी आंखें कितनी खूबसूरत हैं। यह सुनकर शाजिया के होंठों पर तबस्सुम बिखर गया। फिर वो अपना सर शाजिया की गोद में रख देता है। उन दोनों में प्यार भरी सरशारी होने लगती है। कुर्बत की प्यास बढ़ने लगती है। ये सब कुछ मैं देख नहीं पा रहा था। न जाने क्यों रकाबत की आग मेरे अंदर जलने लगी और मैंने अपनी आंखें खोल दी। मैं अंदर ही अंदर कुड़ रहा था। यह हकीकत जरूर थी जो गुजर गई थी, मगर उस वक्त वो सब एक ख्वाब था। शाजिया तो मेरी थी, ये रोज मुझसे मिलने आती थी। यह हकीकत नहीं हो सकती। मैं अपने आप को दिलासा देने लगा और फिर कुछ सोचकर मैंने आंखें बंद कर ली। मगर अब मंजर यकसर बदल गया था। मैंने देखा कि सेठ जमशेद एक बड़े रेस्टोरेंट में दूसरी खूबसूरत दोशीज़ा के साथ बैठा उसके मन को लुभाने की कोशिश कर रहा है। वो लड़की भी उसकी हर बात सुनकर खुशी से झूमने लगती। मैंने सुना वो कह रहा था, जाहिदा तुम मेरी ज़िंदगी में आने वाली सबसे खूबसूरत लड़की हो। मेरा सब कुछ तुम्हारा है। मैं तुम्हें बहुत खुश रखूँगा। अपना सब कुछ तुम्हारे नाम कर दूंगा। दिलो जान से तुम्हें चाहता हूँ। बस एक बार हमारी शादी हो जाए, फिर सब कुछ हमारा होगा। शादी का सुनकर तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। ये क्या, इसकी शादी तो हो चुकी है शाजिया के साथ। ये तो उसके साथ धोखा होगा। मुझे इस इंसान पर गुस्सा आने लगा। मैं बेखुद सा होने लगा था कि मैं कुछ कर गुजरता। शायद मैंने कुछ और भी देखना था। अब एक दूसरा मंजर मेरे सामने था। मैं उस आदमी का नाम नहीं लेना चाहता। मैं उस पर सख्त बरहम हूँ। मुझे उस आदमी की आवाज़ सुनाई दी जो साहिल समंदर पर मौजूद किसी को आवाज़ें लगा रहा था। मैंने गौर किया तो मुझे एक नाम सुनाई दिया, अजरा। मैंने देखा कि वो पानी की लहरों के दरमियान से गुजरती हुई उस आदमी की तरफ बढ़ रही थी। लड़की ने जीन्स पहनी हुई थी और उसके बाल खुले थे।
وہ بھی کافی حسین تھی۔ میں نے دیکھا کہ اس آدمی نے لڑکی کو اپنی باہوں میں بھر لیا، جیسے ان میں گہرے مراسم ہو۔ پھر وہی پیار و محبت کی باتیں، جھوٹی محبت کی قسمیں، ساتھ نبھانے کے وعدے۔ میں یہ سب دیکھنا نہیں چاہتا تھا، مگر پھر بھی مجھے یہ سب دکھایا جا رہا تھا۔ شاید اس انسان کی شیطانیت سے پردہ فاش کیا جا رہا تھا۔ مجھے یہ بات بتلائی گئی کہ یہ انسان نہیں، بلکہ حسین دوشیزاؤں کی عزت کا لٹیرا ہے۔ ابھی تک تو میں یہ سمجھ پایا تھا، شاید آگے بھی کچھ ہو۔ میں نے دیکھا کہ وہ آدمی اس ریسٹورنٹ والی لڑکی کے ساتھ اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے، اپنی بیوی شازیہ کو اپنا منتظر پاتا ہے۔ مگر یہ کیا، شازیہ اس کے ساتھ ایک اور لڑکی کو دیکھ کر دنگ رہ جاتی ہے، جبکہ اس آدمی کے ہونٹوں پر پراسرار مسکراہٹ رقص کر رہی تھی۔ مجھے اس آدمی کی آواز سنائی دی، شازیہ، ان سے ملو، یہ ہیں زاہدہ۔ آدمی نے لڑکی کے بارے میں بتانا چاہا، شاید شازیہ بھی اس بارے میں جان لینا چاہتی تھی۔ زاہدہ؟ کون زاہدہ؟ شازیہ نے معنی خیز نظروں سے ان دونوں کو دیکھتے ہوئے کہا۔ شازیہ، میرے ساتھ بھلا کون ہو سکتی ہے؟ اب تمہیں بتانے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ نہیں جمشید، مجھے بتاؤ کہ یہ لڑکی کون ہے اور تمہارے بازو سے لگی کیوں کھڑی ہے؟ اس بار شازیہ کے لہجے سے اس لڑکی کے لیے نفرت جھلک رہی تھی۔ آدمی نے ایک نظر اس زاہدہ نامی لڑکی کو دیکھا، جیسے پوچھ رہا ہو کہ بتا دوں، اور پھر وہ بول پڑا، شازیہ، مجھے تمہیں پہلے ہی بتا دینا چاہیے تھا، مگر میں تمہیں سب کچھ پہلے ہی بتا دیتا تو تم میرے بستر کی زینت کبھی نہ بنتی۔ تمہارا قرب حاصل کرنے کے لیے یہ سب کچھ میں نے کیا۔ رہی بات اس لڑکی کی، تو اب ہم دونوں میاں بیوی ہیں۔ یہ سن کر شازیہ پر تو جیسے پہاڑ گر پڑا۔ کیا میں تمہاری بیوی نہیں ہوں؟ شازیہ کی غم میں ڈوبی آواز سنائی دی۔ نہیں شازیہ، تم میری بیوی تھی، مگر اب نہیں ہو۔ اگر تم اس گھر میں رہنا چاہتی ہو تو اب تمہاری حیثیت نوکر کی سی ہوگی، آگے تمہاری مرضی کہ تم کیا فیصلہ کرتی ہو۔ آدمی نے لاپرواہی سے کہا، جیسے وہ شازیہ کو یکسر فراموش کر چکا ہو۔ ذلیل انسان، میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ! میں اس عورت کو نہیں چھوڑوں گی جس نے مجھ سے میرا شوہر چھین لیا۔ اتنا کہہ کر شازیہ اس لڑکی کی طرف بڑھ گئی، مگر درمیان میں وہ شیطان کھڑا ہو گیا۔ اگر اسے ہاتھ بھی لگایا تو ہاتھ کاٹ دوں گا۔ آدمی نے اس لڑکی کا دفاع کیا، جو اس ساری صورتحال سے سہمی ہوئی اس آدمی کے پیچھے کھڑی تھی۔ شازیہ نے اس آدمی کو دھکا دیا تو وہ ایک طرف کو جا گرا، اور وہ خود اس لڑکی کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے آگے بڑھ کر اس لڑکی کی گردن پر ہاتھ رکھ لیے اور زور سے دبانے لگی، قریب تھا کہ وہ لڑکی کو جان سے مار ڈالتی۔ میں نے دیکھا کہ وہ آدمی خنجر لیے شازیہ کے پیچھے کھڑا تھا۔ وہ خنجر شازیہ کے پیٹ میں اتار دینا چاہتا تھا۔ میں کچھ کرنا چاہتا تھا، مگر میں کچھ کر نہیں پا رہا تھا، بس دیکھ اور سن سکتا تھا۔ اس نے خنجر کے پے در پہ وار کر کے شازیہ کو خون میں نہلا دیا تھا۔ شازیہ کے ہاتھوں کی گرفت ڈھیلی پڑ گئی تھی اور وہ زمین پر ڈھیر ہو گئی۔ وہ لڑکی اپنا سانس بحال کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ میں یہ سب دیکھ نہیں پا رہا تھا کہ میری آنکھوں کے سامنے شازیہ کو قتل کر دیا گیا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک بوسیدہ سے کپڑوں میں ملبوس شخص اندر داخل ہوتا ہے۔ چال ڈھال سے وہ ان کا نوکر ہی لگتا ہے۔ اس نے لاش کو دیکھا تو حیرت کا مجسمہ بنے اس آدمی کو تکنے لگا، جس کے ہاتھ میں ابھی بھی خنجر موجود تھا اور اس سے خون ٹپک رہا تھا۔ صاحب جی، آپ نے ایک اور خون کر دیا، نوکر کی آواز سنائی دی، گویا کہ وہ پہلے بھی کئی قتل کر چکا تھا۔ ہاں، میں نے ایک اور خون کر دیا۔ ایسا لگتا ہے کہ اس کا سانس پھولا ہوا ہے۔ تم جانتے ہو نا لاش کا کیا کرنا ہے؟ جی صاحب، یہی نہ کہ اس کو بھی باقی لاشوں کی طرح گندے نالے میں ڈال دیا جائے۔ ویری گڈ، اب تم جاؤ اور لاش کو غائب کرنے کا بندوبست کرو۔ وہ نوکر باہر کی طرف جاتا ہے۔ ابھی وہ نوکر دروازے تک بھی نہیں پہنچا تھا کہ اس آدمی کی آواز سنائی دی، ٹھہرو۔ نوکر کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے اور وہ پلٹ کر اس آدمی کو دیکھنے لگا۔ ایک لاش نہیں بلکہ 2 لاشوں کو ٹھکانے لگانا ہے۔ یہ بات کہتے ہوئے اس آدمی نے لڑکی کی طرف دیکھا، جو ابھی بھی سہمی ہوئی کھڑی تھی۔ میں نے دیکھا کہ وہ خنجر لیے اس لڑکی کی طرف بڑھنے لگا۔ لڑکی خوف سے پیچھے ہٹنے لگی اور اس سے رحم کی بھیک مانگنے لگی۔ جمشید، تم مجھے نہیں مار سکتے، دیکھو میں تمہاری ہونے والی بیوی ہوں۔ ہاں زاہدہ، یہ بات درست ہے، مگر کیا کروں، سب کچھ تمہارے سامنے جو آ گیا ہے، تمہیں مارنا میری مجبوری ہے۔ اس آدمی نے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ دیکھو جمشید، میں کسی سے کچھ بھی نہیں کہوں گی، خدا کے لیے مجھے مت مارو۔ نہیں زاہدہ، ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم کسی سے کچھ بھی نہ کہو، اور اگر واقعی میں تم کچھ نہ بھی کہو تو مجھے ہر وقت خوف لگا رہے گا، اور میں خوف سے آزاد زندگی گزارنے کا عادی ہوں۔ زاہدہ، مجھے معاف کر دینا، یہ سب کچھ میں کرنے پر مجبور ہوں۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ لڑکی خون میں لت پت فرش پر پڑی تھی۔ میری آنکھوں میں خون اتر آیا تھا
मगर मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। मैं बेबसी की तस्वीर बने ये सब कुछ देखता रहा। जब मजीद मुझसे देखा न गया तो मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और आंखों में जालिम का जुल्म मेरे दिमाग में गर्दिश करने लगा। मुझे ऐसा लग रहा था कि 2 लाशें मुझसे मदद मांग रही हैं और मैं बेहिस्सा खड़ा हूं। कुछ सोचकर मैंने फिर अपनी आंखें खोल दी, मगर अब मैंने अपने आप को पुलिस स्टेशन में पाया। मैंने देखा कि इस तरह के कई केस इंस्पेक्टर के सामने मौजूद थे, मगर वो गहरे ख्यालों में कातिल का सुराग लगाने की कोशिश कर रहा था। इतने में एक कांस्टेबल अंदर दाखिल हुआ। आओ अख्तर, सुनाओ, कुछ पता चला कातिल का? नहीं सर, पिछले 1 माह से हम कातिल का सुराग लगाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर लगता है पिछले कत्ल की तरह ये 2 कत्ल भी लटके रहेंगे और फिर मजबूरन हमें ये केस भी बंद करना पड़ेगा। और फिर ऐसा हुआ कि कातिल का सुराग ना लगने की वजह से केस बंद कर दिया गया और सेठ जमशेद के खिलाफ गिरफ्तारी तक के वारंट जारी ना हो सके। मैं इंस्पेक्टर जमाल को सब कुछ बता देना चाहता था, मगर मैं कुछ भी नहीं बता पाया कि मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और मैं कुछ भी देखने से कासिर था। अंधेरा छटा तो मैं अपने कमरे में मौजूद था। मैंने देखा कि उसी अंधेरे से वो लड़की बरामद हुई जो रोज मुझसे मिलने आती थी। वो अंधेरे को काटती हुई मेरी तरफ बढ़ रही थी और मैं अपने बिस्तर पर दराज उसे अपनी तरफ आता देख रहा था। बहुत जल्द वो मेरे करीब आकर बैठ चुकी थी, मगर अब वो कदरे उदास लगती थी। कितनी ही देर वो खामोशी से सर झुकाए मेरे पास बैठी रही। ये है मेरी कहानी। अब की बार उसने ओए नहीं कहा था। मैं जानता था कि वो गम में डूबी हुई है और गम में डूबा हुआ इंसान बेतकल्लुफाना गुफ्तगू नहीं कर सकता। मैं चाहती हूं कि मेरा कातिल कैफरे किरदार तक पहुंचे और तुम मेरी बेबसी की कहानी लिखकर नशर करो, ताकि लोगों को पता चले कि मैं कितनी मजलूम थी और सेठ जमशेद के चेहरे से शैतानियत का वो पर्दा फाश हो जाए। मैं चाहती तो कब की सेठ जमशेद से अपनी मौत का इंतकाम ले सकती थी, मगर मैं ये सब राज में नहीं रखना चाहती थी। यही सोचकर सब कुछ तुम्हें दिखला दिया, ताकि एक मजलूम की दास्तान तुम लोगों को सुना सको। और मैं खुद भी उसे मारना नहीं चाहती, ताकि ये लोगों के लिए इसरार ना बन जाए कि सेठ जमशेद बिलावजह अपने कमरे में मुर्दा पाया गया, बल्कि पुलिस के हाथों उसे सजा याफ्ता मुजरिम ठहराकर फांसी के फंदे तक पहुंचाना है। हाँ, इससे पहले एक काम में करती जाऊंगी, वो अपनी सारी जायदाद तुम्हारे नाम कर देगा। अब मैं चलती हूँ। हो सकता है ये हमारी आखिरी मुलाकात हो। तुम समझ गए होगे तुमने क्या लिखना है, मगर आप ये सब लिखवाना चाहती हैं, ये सब तो वैसे भी हो सकता है। मैंने उसके उठने से पहले सवाल कर डाला, इससे पहले जो हुआ था वो लिखवाया क्यों गया था? उसने हाजिर जवाबी से काम लिया। उसका इशारा काशिफ और शुमाइला के बारे में लिखी गई तहरीर की तरफ था। वो मेरी बात का जवाब देकर बाहर को चल दी और मैं उसे देखता रह गया। वो कहीं बाहर अंधेरे में गुम हो गई और मैं उसे अलविदा भी ना कह सका। मैं गुनूदगी की हालत में था कि मेरे मोबाइल की रिंगटोन बजने लगी और मेरी आंख खुल गई। मैं मोबाइल उठाकर नंबर देखने लगा। काशिफ का नंबर था। मैंने कॉल ओके की और काशिफ को हेलो कहा। कैसे हो? यार मुनीर, कहाँ हो? आज कॉलेज क्यों नहीं आए? मेरी बात का जवाब देने की बजाय अपना सवाल कर डाला। अभी अभी आंख खुली है, बस तैयार होकर निकलता हूँ। मैंने ये बात ऐसे कह दी जैसे मैं इर्द गिर्द से बेगाना था। तैयार होकर निकलते हो? तुम्हारा दिमाग तो नहीं चल गया? टाइम देखा है? ये सुनकर मैंने घड़ी की तरफ नजर डाली तो घड़ी दिन के 12 बजा रही थी। माफ करना यार, पता नहीं आज मैं अभी तक क्यों सोता रहा। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, मैं शाम को तुमसे मिलता हूँ। इतना कहकर काशिफ ने फ़ोन बंद कर दिया। मैं अभी तक सोता रहा हूँ। रात को भी जल्दी ही सो गया था और खासा थका हुआ भी नहीं था। मैं खुद से बातें करने लगा। आहिस्ता आहिस्ता मुझे सब कुछ याद आने लगा कि किस तरह वो मेरे ख्वाब में मौजूद थी, और ये भी कि ख्वाब में मैंने और भी बहुत कुछ देखा था। कितने ही सीन मुझे दिखाए गए थे, वो सब मुझे याद थे। मैं बिस्तर से उठ खड़ा हुआ और टॉवल लेकर वॉशरूम चला गया। फ्रेश होकर खाना खाने बाहर को चल दिया। मेरी वापसी तकरीबन 3 बजे हुई। अब मैं अपने अंदर ताजगी सी महसूस कर रहा था। रात वाला सारा ख्वाब हकीकत बनकर मेरे दिमाग में घूमने लगा। उसने मेरी तहरीर का खराज मांगा था और मुझे इस बात से दरेग नहीं था। इसलिए मैंने डायरी उठा ली और वो सफ़ा जिस पर वो लड़की उस इंसान के सीने पर सवार थी, जैसा कि उसे मारना चाह रही थी, मुझे कुछ याद पड़ने लगा कि जैसे उस सफ़े पर उसकी कहानी लिखनी हो। और फिर यही कुछ सोचकर मैंने उस कहानी के मुजरिम को इस तरह कैफरे किरदार तक पहुंचाया। सर, आपसे कोई मिलना चाहता है, मुलाजिम ने इत्तला दी। ठीक है, उसे बाहर लॉन में बिठाओ,
मैं आता हूँ अभी। थोड़ी ही देर बाद मैं लॉन में बैठा था। मैं लॉन में बैठा लॉन का जायज़ा लेने लगा। मेरे ख्याल में एक राइटर में वो सारी खूबियाँ होनी चाहिए जो एक प्राइवेट सुरागरसा में होती है। कुछ ऐसे ही मैं गिरदो नवाह का जायज़ा लेने लगा, शायद लिखने के लिए कुछ अच्छा मिल जाए। इतने में मुझे इंस्पेक्टर जमाल आता नजर आया। मैं अदब के साथ खड़ा हुआ। हेलो सर, कैसे हैं? मैंने आगे बढ़कर हाथ मिलाया। प्लीज़ बैठिए। उन्होंने हाथ मिलाते हुए मुझे बैठने का इशारा किया। मैंने आपको पहचाना नहीं। इंस्पेक्टर ने मुझे तारुफ तलब नज़रों से देखते हुए कहा। सर, आप मुझे नहीं जानते, लेकिन मैं आपको जानता हूँ। वैसे भी एक स्टूडेंट की क्या पब्लिसिटी हो सकती है। मेरा नाम मुनीर है और मैं सेकेंड ईयर का स्टूडेंट हूँ। मैंने अपना मुख्तसर सा तारुफ करवाया। तो आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? इंस्पेक्टर ने मेरे आने की वजह जानना चाही। नहीं सर, मुझे आपकी खिदमत नहीं चाहिए, बल्कि ये समझ लें कि मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ। मेरी मदद करना चाहते हो? मैं समझा नहीं। इंस्पेक्टर ने मायने खेज नज़रों से मुझे देखा। मैं समझाता हूँ सर। जैसे कि आप जानते हैं कि आपके इलाके में ऐसे कई कत्ल सामने आए जिनका कातिल अभी तक रूपोश है, और आप भी अनथक कोशिश के बावजूद कातिल का सुराग लगाने में नाकाम रहे। इंस्पेक्टर जमाल कातिल का सुनकर संभल कर बैठ गया। मगर तुम ये बातें कैसे जानते हो? इंस्पेक्टर जमाल ने हैरान होते हुए कहा। सर, मैं ही क्या, बहुत से लोग जानते हैं कि 6 माह से लड़कियों का खून हो रहा है और उनकी लाशें गंदे नाले से निकाली गई हैं। मैंने उनकी हैरत दूर करना चाही। देखो, तुम जो कोई भी हो, बात घुमा फिरा कर करने की बजाय सीधे पॉइंट पर आओ। इंस्पेक्टर का तजस्सुस बढ़ता जा रहा था। ठीक है सर, मैं पॉइंट पर आता हूँ। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कातिल कौन है। कौन है कातिल? मगर तुम कातिल के बारे में कैसे जानते हो? सर, अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं मकतूलों की रूहों से मिल चुका हूँ तो आप मेरी बात का यकीन नहीं करेंगे। इसलिए मैं कातिल के चेहरे से पर्दा हटा देना चाहता हूँ। इसका मतलब है कि तुम कातिल को जानते हो, तो फिर तुम्हारे ख्याल में कातिल कौन है? सर, मेरा ख्याल नहीं है, बल्कि यकीन से कह रहा हूँ। आप सेठ जमशेद को तो जानते ही हैं। तुम्हारा मतलब है कि सेठ जमशेद कातिल? इंस्पेक्टर ने बात अधूरी छोड़ते हुए अपना खदशा जाहिर किया। जी सर, आप बिल्कुल सही समझे। उन लड़कियों का कातिल सेठ जमशेद ही है। मैंने इंस्पेक्टर के खदशे को यकीन का रंग देते हुए कहा। देखो मुनीर, तुम जानते हो ना कि तुम क्या कह रहे हो। एक ऐसे शख्स पर कत्ल का इल्ज़ाम आयद कर रहे हो जो शहर का बहुत बड़ा सेठ और असर रसूख का मालिक है, और तुम ये भी जानते होगे कि इस शहर में उसकी बहुत इज्जत है, और ऐसे में उसके खिलाफ कत्ल का मुकदमा दायर करना हमारे लिए मुश्किल होगा। वाकई इंस्पेक्टर ने माकूल बात की थी। सर, आपकी मुश्किल मैं आसान बना देता हूँ। ये बात तो आप भी जानते हैं कि कत्ल साबित करने के लिए आपको चशमदीद गवाह की ज़रूरत पड़ेगी, और मैं ऐसे चशमदीद गवाह को जानता हूँ। पहले आप उस पर हाथ डालिए, सब कुछ खुलकर सामने आ जाएगा। अच्छा, तो फिर चशमदीद गवाह कौन है? सर, चश्मदीद गवाह सेठ जमशेद का नौकर करमू है, जिसने अपनी आंखों से ये सारे कत्ल होते हुए देखे हैं। मगर करमू ने अभी तक किसी को बताया क्यों नहीं? सर, पहली बात तो यह है कि वो एक मुलाजिम है, और इस दौर में मुलाजमत मिलना कितना मुश्किल काम है। दूसरी बात यह है कि पैसों के लालच में इंसान कुछ भी कर गुजरता है। बस सीधी सी बात है कि उसे पैसे मिलते रहे और वो सेठ जमशेद के कारनामों पर पर्दा डालता रहा। देखो मुनीर, तुम्हारी बातों में मुझे कुछ सच्चाई नजर आती है, मगर फिर भी ये सब झूठ साबित हुआ तो तुम मुश्किल में पड़ जाओगे। इंस्पेक्टर ने उठते हुए कहा, और मैं भी खड़ा हो गया। बहरहाल मुनीर, हम अपनी कार्रवाई शुरू करते हैं। तुम अपना एड्रेस और फ़ोन नंबर वगैरह दे दो, हो सकता है हमें तुम्हारी ज़रूरत पड़ जाए। एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखने के बाद, अच्छा सर, मैं चलता हूँ। अगर मेरी मदद की ज़रूरत पड़े तो ज़रूर याद करना। मैंने तहरीर पर सरसरी नज़र डाली कि कुछ रह तो नहीं गया। हाँ, याद आया, और फिर लिखने लगा। पुलिस ने सेठ जमशेद को हिरासत में ले लिया। इलाके में किए गए तमाम कत्ल साबित हो चुके कि सेठ जमशेद ही उनका कातिल था। कुछ और याद आया। वसीयत के मुताबिक सेठ जमशेद ने अपनी सारी जायदाद मुनीर चौधरी के नाम कर दी। ये बात मैंने शाजिया की ख्वाहिश के मुताबिक लिखी थी, वरना तो मैं ज़रूरी नहीं समझता था कि ऐसे लिखा जाए। मैं अपने तौर पर तहरीर मुकम्मल कर चुका था, इसलिए डायरी को एक तरफ रखकर बिस्तर पर दराज हो गया। तकरीबन 2 हफ्ते बाद। अब ये सब बताने की ज़रूरत नहीं कि इंस्पेक्टर जमाल से कब और कैसे मेरी मुलाकात और तहरीर में मौजूद सारी बातें हमारे दरमियान हुई। एक अनजानी कुव्वत मुझे ये सब कुछ करने पर मजबूर करती रही, और मैंने अपने तमाम किरदार निभाए। मैं और मेरा दोस्त काशिफ कॉफ़ी शॉप में बैठे कॉफ़ी पी रहे थे। मेरे कानों से आवाज़ टकराई।
آج کی سنسنی خیز خبر، شہر میں ہونے والی لڑکیوں کے قتل سے پردہ فاش، قاتل اب تک پولیس کی حراست میں۔ آپ کو یہ سب سن کر حیرت ہوگی کہ قاتل کوئی اور نہیں بلکہ شہر کی مشہور شخصیت سیٹھ جمشید ہے۔ پھر سیٹھ جمشید کو دکھایا گیا۔ اس سے پہلے میں نے اسے خواب میں دیکھا تھا۔ سیٹھ جمشید پر تمام قتل ثابت ہو چکے تھے۔ سیٹھ جمشید کا کہنا تھا کہ عورت میرا دل بہلانے کے لیے ہے، کسی بھی عورت کو میں اپنے بستر کی زینت سمجھتا ہوں۔ اتنے گھٹیا اور گندے نظریات رکھنے والے شخص کو کیفر کردار تک پہنچانے والا انسپیکٹر جمال ہے۔ لیکن انسپیکٹر جمال کا کہنا تھا کہ اس کیس کو دوبارہ اوپن کروانے والا ایک اجنبی ہے جس نے قاتل تک پہنچنے کے لیے ہمیں چشمدید گواہ پیش کیے۔ یہ سب دیکھ کر میرے چہرے پر خوشی رقص کرنے لگی۔ یار منیر، یہ سیٹھ جمشید تو بڑا ہی نیچ آدمی نکلا۔ سیٹھ جمشید سے متعلق ہی ہمارے درمیان باتیں ہوتی رہی۔ باتوں کے دوران بھی ایک بات میرے ذہن میں کھٹکتی رہی تھی، وہ یہ کہ وصیت کے مطابق یہی باتیں سوچتا ہوا میں اپنے ہاسٹل آ گیا۔ مگر جو ہی میں نے دروازہ کھولا، کچھ کاغذات میرے منتظر تھے۔ میں نے آگے بڑھ کر ان کاغذات کو اٹھا لیا جن میں واضح طور پر لکھا تھا وصیت کے مطابق ساری جائیداد کا مالک منیر شیرازی ہے۔ شیرازی کا نام پڑھ کر میں دھک سے رہ گیا، کیونکہ میں منیر چودھری ہوں اور تحریر میں بھی منیر چودھری ہی لکھا تھا۔ یہی سوچ کر میں ڈائری کی طرف بڑھ گیا، مگر ڈائری ٹیبل پر موجود نہیں تھی۔ ٹیبل پر ایک کاغذ کا ٹکڑا پڑا ہوا تھا۔ میں نے وہ کاغذ کا ٹکڑا اٹھا لیا تھا جس میں لکھا تھا، منیر شیرازی مبارک ہو، سیٹھ جمشید اپنی ساری جائیداد تمہارے نام کر گیا ہے۔ میں اپنی چیز واپس لے جا رہی ہوں، ہو سکے تو دوسری ڈائری لے لینا۔ اس ڈائری کے اسرار کو تم نہیں جان پاؤ گے، مگر پھر بھی اتنا تو تم جان ہی گئے تھے کہ جو کچھ لکھا گیا وہ حقیقت بن کر سامنے آ گیا۔ اتنا ہی کافی ہے، اور تم اتنے حیران کیوں ہو؟ منیر شیرازی اچھا نہیں لگا؟ تم نے جو کچھ میرے لیے کیا اس کے لیے میں تمہارا شکریہ ادا کرتی ہوں، شازیہ۔ وہ کاغذ کا ٹکڑا پڑھتے ہی میں نے اسے سینے سے لگا لیا۔ میں ایک عجیب سی خوشی محسوس کرنے لگا۔ وہ جاتے جاتے مجھے اپنا نام دے گئی تھی، اپنا ہم نام کر گئی تھی۔ میرے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ میں آنکھیں موند کر اس کے تصور میں کھو گیا۔ میں سونے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن نیند میری آنکھوں سے کوسوں دور تھی، اور پھر نہ چاہتے ہوئے بھی میں سونے کی ناکام کوشش کرنے لگا، کیونکہ مجھے بازار سے نئی ڈائری لینے جانا تھا۔ دوستوں، کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔